बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 26 जून 2025 बरोज़ जुमेरात सऊदी अरब की शाम तक की हम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। दुनिया के 2400 अमीर तरीन अफराद इस साल सऊदी अरब मुंतकिल होंगे। सऊदी अरब यूरोप से बाहर के अमीर तरीन अफराद को अपनी जानब मुतवज्जे करने वाले मुल्कों की लिस्ट में है। सबक वेबसाइट के मुताबिक अदाद शुमार से मालूम हुआ है कि दुनिया के 2400 से ज़ायद करोड़पति अफराद सऊदी अरब मुंतकिल होंगे या हो चुके हैं। ये इंकशाफ आलमी दौलत पर नज़र रखने वाले इदारे न्यू वर्ल्ड हेल्थ की रिपोर्ट में किया गया। उसके बरक्स बरतानिया गुज़श्ता दहाई की सबसे बड़ी दौलत की हिजरत की लहर का सामना कर रहा है, जहाँ तवक्को है कि साल 2025 के दौरान 16,000 से ज़ायद करोड़पति लोग मुल्क को छोड़ देंगे। चीन खसारे के लिहाज से दूसरे नंबर पर रहा, जहाँ से इस साल तकरीबन 7,800 करोड़पतियों की बैरून मुल्क मुंतकली मुतवक्के हैं। दूसरी तरफ अमेरिका दौलतमंदों के लिए अपनी कशिश बरकरार रखे हुए हैं, जहाँ 7,500 से ज़ायद करोड़पति, जिनमें अक्सरियत चाइनीज़ और यूरोपियन सिटीजन्स की है, मुंतकिल होने वाले हैं। रिपोर्ट में मज़ीद बताया गया कि वो मुल्क जो रवायती तौर पर दौलतमंदों की पसंदीदा मंजिल रहे हैं, जैसे सिंगापुर, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और न्यूजीलैंड, अब अपनी चमक खोने लगे हैं, क्योंकि इक़्तिसादी और कानूनी तब्दीलियों ने कई लोगों को अपनी तरजीहात पर नज़रसानी करने पर मजबूर कर दिया। रूस में इस साल तकरीबन 1500 करोड़पति मुल्क छोड़ चुके हैं, जो तेज़ी से बदलते हुए सियासी और इक़्तिसादी हालात का नतीजा है। जबकि लातीनी अमरीका भी दौलत के इनखला का शिकार है, जहाँ 2024 के दौरान ब्राज़ील से 1200 और कोलंबिया से 150 करोड़पतियों के इनखला की पेशगोई की गई है। दुनिया भर में दौलत की इस वसी पैमाने पर नकलो हरकत से ये ज़ाहिर होता है कि ममालिक की कशिश में इस्तेहकाम, इक़्तिसादी मौक़े और सरमायाकारी और कारोबार के लिए साजगार कानूनी माहौल किस कदर अहम किरदार अदा कर रहे हैं। उम्रा ज़ायरीन के इस्तकबाल के लिए तैयार है महकमा पासपोर्ट। सऊदी महकमा पासपोर्ट ने उम्रा की अदायगी के लिए आने वाले ज़ायरीन के इस्तकबाल के लिए मुल्क के बैनुल-अक़वामी फ़ज़ाई, बरी और बहरी सरहदों पर तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक दुनिया भर से आने वाले उम्रा ज़ायरीन की आमद से लेकर रवानगी तक के तमाम मराहिल को आसान बनाने का मनसूबा तैयार कर लिया गया। महकमा पासपोर्ट ने कहा, तमाम फ़ज़ाई, ज़मीनी और समुद्री रास्तों पर मौजूद इमिग्रेशन हॉल को तरबियत याफ्ता अफरादी क़ुव्वत और जदीद टेक्नोलॉजी से लैस कर दिया गया है। ज़ायरीन से गुजारिश है कि वो उम्रा की अदायगी के लिए आमद से रवानगी तक तमाम क़वाइद व ज़वाबित और हदायत की मुकम्मल पाबंदी करें। बेहतर मौक़े की फराहमी, 3 लाख गैर मुल्की हुनरमंदों का प्रोफेशन टेस्ट। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद आबादी का कहना है कि प्रोफेशन स्क्रीनिंग प्रोग्राम के मुस्बत नताइज सामने आ रहे हैं। अब तक मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले 3 लाख हुनरमंदों का प्रोफेशन टेस्ट लिया जा चुका है। सबक न्यूज़ के मुताबिक वज़ारत अफरादी क़ुव्वत का प्रोग्राम, जिसमें फ़नी शोबों से वाबस्ता लोगों की अहलियत को जांचा जाता है, उसका मकसद मुकामी लेबर मार्केट में ऐसे हुनरमंदों को बेहतर मौक़े की फराहमी है जो अपने शोबे में महारत के हामिल हैं। प्रोफेशन स्क्रीनिंग में कारकुनों की तालीमी काबिलियत और तजर्बे की जांच की जाती है। प्रोग्राम के 2 रूट हैं, जिनमें पेशा वराना जांच और तस्दीक है, ताकि कारकुनों को उनके प्रोफेशन के मुताबिक जांचा जा सके। वजारत का कहना है कि प्रोफेशनल स्क्रीनिंग प्रोग्राम में 159 प्रोफेशन को शामिल किया गया है, जिनकी जांच के लिए सऊदी अरब के मुख्तलिफ शहरों में 145 जबकि 5 मुल्कों में भी ये सेंटर कायम हैं। बैरून मुल्क कायम सेंटर्स का मकसद ऐसे कारकुनों का हसूल है जो अपने मुकर्रर पेशों में माहिर हों। पेशा वराना तस्दीक के हवाले से वजारत का कहना था कि 160 मुल्कों से ताल्लुक़ रखने वाले 25,000 अफराद ने उन सेंटर से रजू किया जो 1,000 से ज़ायद पेशों से ताल्लुक़ रखते थे। बैरून मुल्क प्रोफेशनल स्क्रीनिंग का अमल 2 हफ्तों पर मुहित होता है। किंग अब्दुल-अज़ीज़ फाउंडेशन का तारीखी डॉक्यूमेंट्स तक रसाई के लिए अलदारा डॉक्यूमेंट्स मंसूबा। किंग अब्दुल-अज़ीज़ फाउंडेशन फॉर रिसर्च एंड आर्काइव्स ने अलदारा डॉक्यूमेंट्स के नाम से एक नया मंसूबा शुरू किया है, जिसका मकसद अवाम को सऊदी अरब की तारीखी डॉक्यूमेंट्स तक आसान रसाई देना और उनकी अहमियत के बारे में कौमी शऊर को बढ़ाना है। अरब न्यूज़ के मुताबिक ये मंसूबा जो शुरू किया गया, नई नस्लों को उनके विरसे से जोड़ने और तारीखी दस्तावेज़ात को सऊदी अरब के माजी को समझने के लिए बुनियादी ज़राए के तौर पर उजागर करने के लिए शुरू किया गया है। सऊदी अरब में हेल्थ वर्कर्स के लिए अरबी ज़ुबान का नया प्रोग्राम।
عربی زبان کی ترویج کے لیے کنگ سلمان گلوبل اکیڈمی نے ریاض سیکنڈ ہیلتھ کلسٹر کے ساتھ مل کر صحت سے متعلق عربی زبان کے تیسرے پروگرام کا آغاز کیا ہے۔ یہ پروگرام، جس کا نام عربک فار ہیلتھ پرپز رکھا گیا ہے، ایک تعلیمی انیشیٹو ہے جو ان پروفیشنل ہیلتھ کیئر افراد کو ذہن میں رکھ کر ترتیب دیا گیا ہے جن کی مادری زبان عربی نہیں۔ اس پروگرام کے تحت ڈاکٹروں اور نرسوں کو عربی زبان کے سلیبس کے 2 ماہ پر مبنی کورس کے ذریعے عربی زبان کی عملی بول چال سکھائی جائے گی۔ عرب نیوز نے ایس پی کے حوالے سے بتایا کہ یہ انیشیٹو اس بڑی کوشش کا حصہ ہے جس کے تحت عربی نہ بول سکنے والوں کو عربی زبان سیکھنے کے لیے مخصوص کورسز آفر کیے جائیں گے۔ یہ کورس کلاسیکی عربی زبان اور سعودی عرب کا اس کی بولی کا امتزاج ہے، جس میں وہ ثقافتی سرگرمیاں شامل کی گئی ہیں جن سے کورس مکمل کرنے والوں کو مقامی کمیونٹی کے ساتھ انضمام میں مدد ملے گی۔ سعودی طلباء کے 10 سائنسی تجربات خلا میں روانہ۔ سعودی عرب کی خلائی ایجنسی نے طلباء کے تیار کردہ 10 سائنسی تجربات خلا میں بھیج دیے۔ یہ تجربات الفضاء مداح نامی سائنسی مقابلے کا حصہ ہیں جسے سعودی خلائی ایجنسی نے محمد بن سلمان فاؤنڈیشن مصر اور سائنسی دریافت اور اختراع کے مرکز علمی کے اشتراک سے منعقد کیا تھا۔ تجربات کی روانگی امریکہ کی ریاست فلوریڈا میں واقع کینیڈی اسپیس سینٹر سے کی گئی ہے۔ ایجنسی کے مطابق یہ تجربات ان طلباء کے خیالات کو عملی شکل دیتے ہیں جو خلا اور کشش ثقل کی کم ترین حالت میں سائنسی دلچسپی رکھتے ہیں۔ سعودی عرب کی جانب سے غزہ میں 4 واٹر ڈی سیلینیشن پلانٹس قائم کرنے کا معاہدہ۔ سعودی عرب کے انسانی امدادی ادارے شاہ سلمان ریلیف سینٹر نے 2 دن پہلے ویڈیو لنک کے ذریعے سعودی مرکز برائے ثقافت و ورثہ کے ساتھ ایک مشترکہ تعاون کا معاہدہ کیا، جس کے تحت غزہ کی پٹی کے خان یونس اور وسطی اضلاع میں 4 واٹر ڈیسیلینیشن جو پانی صاف کرنے کے پلانٹس ہیں وہ قائم کیے جائیں گے۔ اس معاہدے کے تحت روزانہ 10 سے 12 مکعب میٹر پانی صاف کرنے کی صلاحیت رکھنے والے 4 پلانٹس نصب کیے جائیں گے۔ ریاض پولیس نے ایک شخص کو گرفتار کر لیا جس نے مسجد کے سامنے ایک دوسرے شخص پر حملہ کرنے کی کوشش کی تھی۔ ریاض میں سیکیورٹی حکام نے ایک ایسے شخص کو گرفتار کیا ہے جو وائرل ویڈیو میں نظر آ رہا ہے اور دوسرے شخص پر حملہ کرتے ہوئے پبلک سیکیورٹی نے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اپنے آفیشیل اکاؤنٹ کے ذریعے واضح کیا۔ حملہ آور کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اس کے خلاف قانونی اقدامات کرتے ہوئے اسے پبلک پروسیکیوشن کی تحویل میں دے دیا۔ سعودی ٹریول سیکٹر ایران اسرائیل تنازع سے سب سے کم متاثر ہوا۔ CNBC عربیہ۔ مشرق وسطیٰ میں جغرافیائی سیاسیات کے اثرات کے باوجود سعودی عرب نے سفری شعبے میں استحکام کو برقرار رکھا۔ CNBC عربیہ کے مطابق اس کی فضائی حدود عالمی ایئر لائنز کے لیے ایک اہم گیٹ وے بن گئی، جس سے عام طور پر ایسے حالات میں ہونے والی کینسلیشن کی تعداد میں کمی واقع ہوئی۔ یہ جغرافیائی سیاسی بحران ہے۔ موسمی گرمیوں کی چھٹیوں کے آغاز پر آیا یہ مدت سعودی عرب میں رہائشیوں اور شہریوں کے لیے سفری بکنگ کا تقریباً 60% ہوتا ہے۔ سعودی عرب میں آنے والوں کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ سعودی وزارت سیاحت نے انکشاف کیا کہ 2024 میں ڈومیسٹک اور انٹرنیشنل ٹورسٹ کی تعداد 116 ملین تک پہنچ گئی ہے، جو کہ 2023 کے مقابلے میں 6% کی شرح نمو ہے۔ اسرائیل اور ایران کے درمیان جنگ بندی کے اعلان کے ساتھ سعودی عرب کے سفر اور سیاحت کے شعبے میں اپنی سرگرمیاں جاری رکھنے کی توقع ہے، جس سے مسافروں کے لیے نئی افق اور منزلیں کھلیں گی۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔